जहांगीर धप की आवाज पैदा करता जमीन पर कदमों के बोझ पर आ गिरा। इसी असना में कमांडर मुख्तार ने अपनी जान पर खेलकर जस्त लगाई और बहुत नजदीक पहुंचकर पिस्तौल से यके बाद दीगरे 2-3 गोलियां सर्च लाइट पर फायर कर दी। उनकी खुशकिस्मती थी कि 2 गोलियां लाइट पर लगी और अंधेरा छा गया, लेकिन दूसरे ही लम्हे उनके गिरदा गिर्द गोलियां बारिश के ओलों की तरह गिरने लगी। दुश्मन उन्हें तयशुदा स्कीम के मुताबिक हिरासा करने के लिए इस अंदाज से फायरिंग कर रहा था कि वो घबरा कर हथियार फेंक दें और हाथ खड़े करके खुद को गिरफ्तारी के लिए पेश कर दें। लेकिन उनकी तवक्कुआत के बरक्स उनका मुकाबला आहनी इरादों के मालिक मर्द मोमिन से था, जिन्होंने इस तरह जीते जी हथियार फेंकना सीखा ही न था। मुख्तार ने पलक झपकते में अपने 3 अतराफ ग्रेनेड फेंक दिए थे। यही अमल तीसरे मुजाहिद ने इख्तियार किया था, जबकि जहांगीर ने अपनी गन सीधी कर ली थी और वो अंदाजे से उस समत भागा था जिस तरफ उसकी दानिस्त में हमलावर मौजूद नहीं थे। कमांडर मुख्तार और उसके साथी ने अपनी जंगी तरबियत के मुताबिक अलग अलग समत में पसपाई इख्तियार की थी। मंजे हुए सिपाहियों की तरह उन्होंने एक ही तरफ फरार होने की बजाय 3 मुख्तलिफ समतों में फरार इख्तियार किया, ताकि दुश्मन की ताकत मुंतशिर हो जाए और तमाम फौजी एक ही तरफ अपना जोर सर्फ करने की बजाय 3 समतों में उलझ जाएं। उनकी जो हिकमत अमली कदरे कामयाब रही। अंधेरे में उन्हें दुश्मन दिखाई तो नहीं दिया था, अलबत्ता गोलियां उनके नजदीक से गुजर रही थीं। उनका ईमान था कि कोई गैबी ताकत उन्हें इस अंधाधुंध फायरिंग से महफूज रख रही है, क्योंकि ब्लैक कैट्स के पास नाइट विजन मौजूद थी। उनकी बंदूकों पर ये दूरबीनें नस्ब थीं, जिनकी मदद से वो रात के इस अंधेरे में भी अपना निशाना आसानी से तलाश कर सकते थे। उसके बरक्स कमांडर मुख्तार के हाथ में पकड़ी दूरबीन कहीं गिर पड़ी थी, लेकिन क्या मजाल जो वो जरा सा भी इस सूरत हाल से घबराया हो। वो माहिर फौजियों की तरह सीधा भागने की बजाय आड़ा तिरछा होकर दरख्तों की आड़ लेकर भाग रहा था। इस तरह वो कदरे महफूज हो गया था। उनका तीसरा साथी भी बड़ा मंचा हुआ दिखाई दे रहा था। उसने भी अपने दाएं बाएं 2 हैंड ग्रेनेड फेंक कर दुश्मन को एक मर्तबा तो चकरा कर रख दिया और अब अपने पिस्तौल से इक्का दुक्का फायर करता तीसरी समत में भाग रहा था। जहांगीर ने फरार के वक्त अपनी फायरिंग की जद में आने वाले 3 भारतीय कमांडोज को गिरते देखा था। तीनों शायद उसके नजदीक ही कहीं पोजीशन लिए हुए थे और अचानक ही उसके सामने आकर उसकी गोलियों का निशाना बन गए। अब सामने की समत फायरिंग करता वो बड़ी बड़ी घास में भागता चला जा रहा था, जब उसका पांव अचानक ही रास्ते में आने वाले किसी बड़े पत्थर से टकराया और वो सामने की तरफ लुढ़कता चला गया। अचानक ही उसके सर पर 10-12 कमांडोज बराजमान थे। उन्होंने बहुत पहले से यहाँ उसके लिए जाल बिछा रखा था। जमीन पर वो मुंह के बल गिरा था। उजी उसने हाथ में मजबूती से पकड़ी हुई थी, जिस पर एक भारी कदम आन पड़ा। हमलावरों की तादाद का उसे अभी इल्म न हो सका, क्योंकि 15-20 ब्लैक कैट्स उसे वहशियों की तरह पीट रहे थे। उन्होंने अमलन जहांगीर को ठोकरों पर रखा हुआ था और ये देखे बगैर मार रहे थे कि उसके जिस्म पर चोट कहाँ लगती है। जहांगीर के लिए फिल वक्त उनकी ठोकरों से बचना नामुमकिन हो गया था। उसने मुमकिना हद तक मज़ाहमत की, लेकिन कहां तक। बमुश्किल 5 मिनट के बाद उसे आसमान पर सितारों की बारिश होने का एहसास हुआ और उसका जहन तारीकी में डूबता चला गया। उसके बेहोश जिस्म को भी ब्लैक कैट्स देर तक तख्ता मश्क बनाते रहे। अपनी दानिस्त में उन्होंने इस तरह जहांगीर से अपने 3 साथियों की मौत का बदला चुका लिया था, जो उसकी गोलियों का निशाना बने थे। ब्लैक कैट्स शायद उसे उसी तरह मारते हुए जान से मार देते, लेकिन मेजर रॉय ने सख्ती से हुक्म दिया था कि उसे जिंदा गिरफ्तार किया जाए और अब वो जिंदा दरगोर जहांगीर को एक खुली जीप में फेंक कर अपने साथ ले जा रहे थे। उन्होंने इस खदशे के पेश नजर के शायद वो इस हालत में भी फरार न हो जाए, उसके हाथ कमर के पीछे बांध दिए। उस सफर का इख्तिताम जल्द ही रुसवाए जमाना रेड 20 इंटरोगेशन सेंटर पर हुआ, जहां भारत की मुख्तलिफ इंटेलिजेंस एजेंसियों की एक मुश्तरका टीम 9 गिरफ्तारों पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़ती और उन्हें नाकर्दा गुनाहों के इकरार के लिए मजबूर कर देती। उस इंटरोगेशन सेंटर से मुताल्लिक बहुत सी जुल्म बहीमत की कहानियां ज़बान ज़द खासो आम थी। यहाँ आने वाला कोई खुशकिस्मत एक तवील अरसे के बाद यहाँ से माजूर होकर किसी जेल में पहुंचा दिया जाता, लेकिन ऐसा सबके साथ नहीं होता था। ज्यादातर आने वालों को अजियतें देकर जान से मार दिया जाता। उनके जिस्म से गोश्त उतार लेना, जिस्म की हड्डी तोड़ देना, जिस्म के किसी हिस्से को जलाना मामूल की बात थी। जहांगीर को बेहोशी की हालत में उन्होंने लाकर एक कोठरी में फेंक दिया। उसे होश आया तो जिस्म के लिए हरकत करना मुमकिन नहीं रहा था, जिसकी एक वजह तो उस पर होने वाला बेपनाह तशद्दुद था। दूसरी तरफ यहाँ के मुहाफिजों ने उसकी एक टांग को हथकड़ी लगाकर उसे दरवाजे की लोहे की सलाख के साथ इस तरह बांध दिया था कि उसके लिए अपने जिस्म को अपनी मर्जी से हरकत देना मुमकिन ही नहीं रहा था। जहांगीर ने अपने जहन पर जोर डाला तो उसे गुजरे हुए सारे वाकयात याद आने लगे और अब उसे अच्छी तरह समझ आ गई कि वो किस जहन्नम का ईंधन बनने जा रहा है। उसने अपने जिस्म को बेहिस्सो हरकत छोड़ दिया, क्योंकि सलाखों के सामने मौजूद पहरेदार ने उस पर ही नजरें जमा रखी थीं। जहांगीर चाहता था कि उसके होश में आने की खबर पाकर उस तरफ आने वाले स्टाफ की आमद से पहले वो खुद को कम से कम ज़हनी तौर पर तैयार कर ले।
اس نے دل ہی دل میں اللہ تعالیٰ سے ان کمزور لمحات میں ثابت قدمی کی التجا کی۔ اپنی تربیت کے بل پر اس نے اپنی جسمانی حالت پر کنٹرول کر لیا تھا اور اب اپنی روحانی تربیت کے سہارے خود کو نارمل کر کے آنے والے حالات کے لیے تیار ہو رہا تھا۔ اچانک ہی وہ جھٹکے سے اٹھ کر بیٹھ گیا، گو کہ اس کی اس حرکت سے اس کی تمام ہڈیاں چٹک کر رہ گئی تھی اور درد کی تیز لہر اس کے روئے روئے میں سرایت کر گئی تھی، لیکن وہ خود کو بہت مضبوط محسوس کر رہا تھا۔ اس مرحلے پر وہ دشمن کے سامنے کسی کمزوری کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اسے دم رخصت بیس کمانڈر نے بتایا تھا کہ کسی مجاہد کی زندگی کے کمزور ترین لمحات وہ ہوتے ہیں جب وہ بھارتی فوج کے ہاتھوں گرفتار ہو جاتا ہے۔ اس مرحلے پر اپنے ایمان اور صدق کی سلامتی قائم رکھنا ہی کسی مجاہد کا سب سے بڑا امتحان ہوتا ہے۔ یہ امتحان کی گھڑیاں تھیں۔ اسے ماضی کی طرح یہاں بھی سرخرو ہونا تھا۔ اسے بھارتیوں کو بتانا تھا کہ ان کے ظلم و جبر کے سامنے، ان کی بے پناہ قوت کے سامنے بھی وہ خود کو بے بس محسوس نہیں کر رہا۔ اسے غاصبوں کو احساس دلانا تھا کہ دنیا کی مضبوط ترین فوج رکھنے کے باوجود وہ ان نہتے مجاہدوں کے سامنے بے بس ہیں۔ وہ یہاں شکست تسلیم کرنے نہیں آیا تھا، وہ یہاں شکست خوردہ ہو کر نہیں آیا تھا۔ کیا ہوا اگر اسے دشمن نے زندہ گرفتار کر لیا ہے؟ کوئی ایک یہاں اس ریڈ 20 انٹروگیشن سینٹر میں ایسا تو آئے جو ان بھارتی درندوں کو بتا سکے کہ وہ مجاہدین کو بھیڑ بکریوں کی طرح نہیں ہانک سکتے، ان کے جابرانہ ہتھ کنڈے مجاہدین کی گردنوں کو نہیں جھکا سکتے۔ انہیں یہ بتانا ضروری تھا کہ وہ بظاہر گوشت پوست کے انسان ہیں لیکن فولادی عزم رکھتے ہیں، کیونکہ اس نے وہ راستہ اپنایا ہے جس پر چلنے والے مر کر بھی زندہ رہتے ہیں۔ اس راستے میں تو موت کا تصور ہی نہیں تھا۔ جسمانی موت سے عزائم نہیں مرا کرتے۔ ظلم و تشدد کی وہ خونی آندھی جو آتش و آہن سے لبریز بھارتی فوج نے یہاں چلا رکھی تھی، مجاہدین کے عزائم کے سامنے اس کی کوئی حیثیت نہیں تھی، انہیں زیر نہیں کیا جا سکتا تھا۔ وہ نام نہاد بین الاقوامی سرحدوں کو اپنے قدموں کی خاک تلے روند کر یہاں مغلوب ہونے نہیں آیا تھا، وہ یہاں فاتح بننے آیا تھا۔ جہانگیر اور اس کے ساتھی کسی ملک کی کسی زمین کی لڑائی نہیں لڑ رہے تھے، یہ تو نظریے کی جنگ تھی، اس میں موت تو ممکن ہے لیکن یہاں شکست کا کوئی تصور نہیں تھا۔ اس نے اللہ کو حاضر ناظر مان کر اپنے دل میں خود سے عہد کیا کہ وہ اپنے جسم کا بند کٹوا لے گا لیکن ان وحشیوں کے سامنے شکست تسلیم نہیں کرے گا۔ یہ سوچ کر اس کے دل پر رکھا بھاری پتھر ہٹ گیا۔ اب وہ خود کو ہلکا محسوس کرنے لگا تھا۔ اسے یوں لگا جیسے اس کا جسم اذیت کے احساس سے بے نیاز ہو گیا ہو۔ وہ آنے والی کسی بھی آفت کا مقابلہ کرنے کے لیے ذہنی اور جسمانی طور پر تیار ہو چکا تھا۔ کمانڈر مختار درختوں اور پتھروں کی آڑ لیتا بالآخر قبرستان تک پہنچنے میں کامیاب ہو گیا، جبکہ ان کا تیسرا ساتھی بلیک کیٹس کمانڈوز کی گولیوں کا شکار ہو کر جام شہادت نوش کر چکا تھا۔ مختار نے اسے اپنی آنکھوں سے گولیاں کھا کر گرتے ہوئے دیکھا تھا، جبکہ جہانگیر اس کی نظروں سے اوجھل ہو گیا تھا، کیونکہ اس نے جس سمت میں راہ فرار اختیار کی تھی ادھر ڈاک بنگلے کے عقب میں درختوں کے جھنڈ اور بڑی گھنی جنگلی گھاس موجود تھی۔ قبرستان کے عقب میں موجود پہاڑی ٹیلے پر اس کی ہدایت پر 5 مجاہد پہلے ہی سے مورچہ بند ہو کر اس کے منتظر تھے۔ پروگرام کے اس حصے کا سوائے اس کے اور کسی کو علم نہیں تھا۔ ان مجاہدین کو اپنا عقب محفوظ رکھنے اور کسی بھی ہنگامی صورتحال کا مقابلہ کرنے کے لیے کمانڈر مختار نے اس طرف خاموشی سے پوزیشنیں سنبھالنے کی روانگی سے پہلے خفیہ ہدایات جاری کی تھیں، کیونکہ انہوں نے رادھے شام کو اپنے قابو میں کرنے کے بعد اس طرف سے فرار ہونا تھا، اور کمانڈر مختار کو اس بات کا پہلے سے یقین تھا کہ رادھے شام کے اغوا کے کچھ ہی دیر کے بعد ان کا تعاقب ضرور شروع ہو جائے گا، اور ان کا مقابلہ کسی بے وقوف دشمن سے نہیں تھا۔ ان مجاہدین کے ذریعے وہ کم از کم اپنے تعاقب میں آنے والے بھارتیوں کو آسانی سے روک سکتے تھے۔ اس کے پلان کا دوسرا حصہ تو بخوبی پورا ہو گیا، اور اس کے قبرستان میں داخل ہونے کے فوراً بعد اس کے تعاقب میں آنے والے بلیک کیٹس، بھارتی فوجیوں اور BSF کے جوانوں پر مجاہدین نے حملہ کر دیا، جو اپنی نائٹ ویژن سے انہیں اس طرف آتے ہوئے دیکھ چکے تھے۔ اس اچانک جوابی حملے نے بھارتیوں کو گڑبڑا کر رکھ دیا۔ مجاہدین کے نشانے پر آنے والے 2-3 ہراول فوجیوں کے زمین بوس ہوتے ہی باقی تمام بھارتی فوجی جوان زمین سے چپک گئے اور اب وہ مدافعتی فائرنگ کرتے پسپائی اختیار کرنے لگے۔ مجاہدین کی تعداد کا تو انہیں اندازہ نہ ہو سکا، لیکن جس طرح وہ پوزیشن بدل کر ان پر فائرنگ کر رہے تھے، اس سے بھارتیوں نے یہی سمجھا جیسے ان پر کسی فوج نے جوابی حملہ کر دیا ہو۔ یوں بھی مجاہدین پہلے سے محفوظ آڑ میں موجود تھے، جبکہ بھارتیوں کے لیے وہ ناگہانی آفت بنے ہوئے تھے۔ اونچائی پر ہونے کی وجہ سے وہ یوں ہی ان سے محفوظ تھے، جبکہ دوسری طرف رات کا اندھیرا ہونے کے سبب بھارتیوں کو سوائے اپنی طرف لپکتی گولیوں کے اور کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ صرف بلیک کیٹس کمانڈوز ہی ایسے تھے جن کی گنوں پر رات کے اندھیرے میں دیکھنے والی دوربینیں نصب تھیں، جبکہ عام بھارتی فوجیوں اور BSF کے جوانوں کو تو یہ سہولت بھی حاصل نہیں تھی۔
اور رات کے اس اندھیرے میں اگر وہ اپنے لیے کمک بھی مانگتے تو یہاں موجود کوئی بھی کمانڈر اپنے جوانوں کی جانیں خطرے میں نہیں ڈال سکتا تھا۔ مجاہدین کا عقب مکمل محفوظ تھا۔ ان کے پیچھے پہاڑی سلسلہ تھا، جس کے بعد گھنا جنگل تھا جس میں گھسنے کی بھارتی فوج دن میں بھی ہمت نہیں کر سکتی تھی۔ رات کے اس پہر تو اس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا۔ کمانڈر مختار اپنے ساتھیوں میں پہنچ چکا تھا، لیکن اس کی بے چینی دیدنی تھی۔ اس نے اپنے ایک ساتھی کو اپنی آنکھوں سے شہید ہوتے دیکھا تھا، لیکن اس کا دل گواہی دے رہا تھا کہ جہانگیر زندہ ہے۔ گو کہ ان حالات میں اسے تلاش کرنا موت کو دعوت دینے کے مترادف تھا، کیونکہ یہاں چپے چپے پر بھارتی فوج موجود تھی۔ لیکن اپنے ایک جانباز مجاہد ساتھی کو اس طرح دشمن کے رحم و کرم پر چھوڑ جانا اس کی غیرت ایمانی نے گوارا نہ کیا۔ اس نے اپنے ساتھیوں سے کہا، میں اکیلا اس سمت جانے کی کوشش کرتا ہوں جدھر سے جہانگیر بھائی کی آمد متوقع ہے، تم لوگ میرا یہیں انتظار کرو۔ لیکن ان حالات میں کون اسے اس طرح اکیلے جانے کی اجازت دے سکتا تھا؟ اس کے سخت لہجہ اختیار کرنے کا بھی اس کے مجاہد ساتھیوں نے کوئی نوٹس نہ لیا، اور دو ساتھی اس کے ساتھ جہانگیر کی تلاش کے اس مشن پر روانہ ہو گئے۔ انہوں نے اپنے پاس گولیوں کے تھیلے محفوظ کر لیے تھے اور اب اپنی گنیں ہاتھوں میں تھامے ایک لمبا چکر کاٹ کر اس سمت میں جانے کے لیے پر تول رہے تھے جدھر سے جہانگیر کی آمد متوقع تھی۔ مختار نے اپنے ایک مجاہد ساتھی سے جو یہیں رہ گیا تھا اس کی گن حاصل کر لی تھی۔ وہ آگے آگے تھا اور دونوں مجاہد اس کے پیچھے پیچھے چل رہے تھے۔ ابھی وہ بمشکل 50 گز دور ہی تھے جب اچانک ان کے نزدیک سے مشین گن چلنے کی آواز سنائی دی۔ اگر تینوں فوراً ہی زمین پر لیٹ کر پوزیشن نہ لے لیتے تو ان کا گولیوں سے بچ جانا ناممکن تھا۔ مشین گن کی فائرنگ شاید ایک طرح کا سگنل تھا، کیونکہ اس کے ساتھ ہی درجنوں خودکار ہتھیاروں سے ان کے چاروں طرف گولیاں بارش کے قطروں کی طرح برسنے لگی۔ چند منٹ تک تو وہ خاموشی سے زمین سے چپکے رہے۔ وہ جان بوجھ کر جوابی فائرنگ نہیں کر رہے تھے تاکہ دشمن کو ان کی صحیح پوزیشن کا علم نہ ہو جائے۔ جب گولیاں ان کے بالکل سامنے چند گز کے فاصلے پر پڑنے لگیں اور اس کے ساتھ ہی دشمن کی طرف سے روشنی راؤنڈ فائر ہوئے تو کمانڈر مختار نے بادل نخواستہ اپنے ساتھیوں کو مراجعت کا حکم دے دیا۔ اب وہ بکھر کر کوہنیوں کے بل رینگتے ہوئے واپس ہو رہے تھے۔ ایک ساتھی اپنی جگہ رک کر فائرنگ کرتا اور دوسرے دو کوہنیوں کے بل رینگتے ہوئے درختوں کے جھنڈ کی طرف چلنے لگتے، جس سے ملحقہ قبرستان کے آگے ان کے ساتھی ان کے منتظر تھے۔ پھر فائرنگ کرنے والا مجاہد اپنے دونوں ساتھیوں کی کور فائرنگ میں واپس آنے لگتا۔ اس طرح ایک دوسرے کو کور فائر دیتے ہوئے قریباً 1 گھنٹے کی جان توڑ مشقت کے بعد بالآخر وہ دشمن کے جبڑوں سے نکل کر اپنے ساتھیوں تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئے۔ کمانڈر مختار کے لیے فی الوقت جہانگیر کو اللہ کے سہارے پر چھوڑ دینے کے سوا کوئی راستہ نہیں بچا تھا۔ صبح تک وہ اس کے منتظر رہے، لیکن دوسری طرف موجود بھارتیوں کو شاید ان کے عزائم کا اندازہ ہو گیا تھا۔ انہوں نے اب اس سمت باقاعدہ گولہ باری شروع کر دی تھی۔ بھارتیوں کی یہ عادت تھی کہ دوسری طرف مجاہدین کی موجودگی کی صورت میں بے دریغ اپنا بارود پھونکنا شروع کر دیتے۔ صبح پاؤ پھٹنے تک ان کی فائرنگ کا سلسلہ جاری رہا۔ کمانڈر مختار اور اس کے ساتھی جانتے تھے کہ اس درمیان وہاں تازہ دم فوج پہنچ چکی ہوگی اور پاؤ پھٹتے ہی وہ شکاری کتوں کی طرح ان کی تلاش میں نکل پڑیں گے۔ اس امکان کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس نے اپنے مجاہدین کی جانوں کی سلامتی کے لیے انہیں آدھی رات کے بعد پسپائی اختیار کر کے اپنے ہائیڈ آؤٹ کی طرف واپس لوٹ جانے کا حکم دے دیا تھا اور خود بھی ان کے ساتھ ہی چلا آیا تھا۔ وہ بہت بددل ہو رہا تھا۔ زندگی میں ایسے متعدد مواقع آئے تھے جب وہ دشمن کے درمیان سے اس طرح زندہ سلامت نکل کر اپنے محفوظ ٹھکانے تک واپس پہنچ جاتا تھا۔ اس راہ وفا پر چلتے ہوئے کئی راہرو اس کا ساتھ چھوڑ گئے تھے۔ اس کے درجنوں ساتھی اس کی آنکھوں کے سامنے جام شہادت نوش کر چکے تھے۔ گھیرے میں آ کر گرفتار ہو کر اب بھارتی عقوبت خانوں میں زندہ درگور ہو رہے تھے۔ لیکن جہانگیر کے اس طرح بچھڑ جانے پر وہ بہت غمگین ہو گیا تھا۔ وہ دل ہی دل میں اللہ سے ایک ہی دعا مانگ رہا تھا کہ کسی بھی طرح جہانگیر دشمن کے جال سے صحیح سلامت باہر نکل آئے۔ ایک ہی واہمہ بار بار اس کی جان کو آ رہا تھا کہ دشمن شاید پہلے ہی سے ان کی ممکنہ کارروائی کا اندازہ لگا چکا تھا، جس کے بعد اس نے مکمل تیاری کے ساتھ انہیں گھیرے میں لے لیا۔ جہانگیر اس علاقے میں اجنبی تھا اور کمانڈر مختار کو ایک ہی خوف دامنگیر تھا کہ کہیں وہ علاقے سے اپنی عدم واقفیت کی بنا پر دشمن کے جال میں نہ پھنس جائے۔ وہ جانتا تھا کہ دشمن اسے بہر صورت زندہ گرفتار کرنے کی کوشش کرے گا، کیونکہ اس کے زندہ گرفتار ہونے کی صورت میں وہ اس سے کچھ اگلوا بھی سکتے تھے۔ دوسری طرف اسے جہانگیر کی صلاحیتوں پر بے پناہ اعتماد تھا۔ اس کا دل کہتا تھا کہ اپنی ماضی کی کارروائیوں کے مطابق وہ اس مرتبہ بھی دشمن کو جل دے کر نکلنے میں کامیاب ہو جائے گا۔ امید کی ایک لہر آتی اور دوسرے ہی لمحے اس پر مایوسی کا غلبہ طاری ہو جاتا۔ اسی یاسیت کے عالم میں اس نے اپنے ہائیڈ آؤٹ پر صبح کی نماز ادا کی تھی۔
कर्नल गोपाल कृष्णा ने जब ये सुना कि गिरफ्तार होने वाला जहांगीर है तो बेख्तियार एक जोरदार कहकहा उसके हलक से बरामद हुआ। मेजर रॉय ने उसकी हंसी में शामिल होते हुए कहा, सर बड़ा गुड लक साइन है। कर्नल गोपाल कृष्णा ने अपने हाथ से 2 पैग तैयार किए थे और एक पैग खुद ही नशे फतह से सरशार मेजर रॉय को थमाकर उसके जाम से जाम टकराया। कर्नल गोपाल कृष्णा ने हलक में शराब का घूंट उंडेलते हुए कहा, आज रात उनकी मुलाकात गिरफ्तार दहशतगर्दों से करवाना थी। मीर साहब ये बड़े होशियार लोग हैं, इन्होंने यकीनन रास्ते पर ही घात लगाई होगी। शायद उन्हें शक हो गया हो कि हम इतनी जल्दी उनकी डिमांड इसीलिए मान गए हैं कि हमारी नीयत में खोट आ चुका है। मेरा अंदाजा यही है कि इन लोगों ने हमारे इरादे भांप कर ही डीआईजी राधे श्याम के अगवा का मंसूबा बनाया होगा ताकि हमें वार्निंग देकर अपने इरादों से बाज रख सकें। मेजर रॉय ने इस तरह नफरत और हिकारत से होंठ सकोड़े कि कर्नल कृष्णा मुस्कुराए बगैर न रह सका। बोला, बेचारे मुजाहिदीन। कर्नल गोपाल कृष्णा ने कहा, हक़ाइक़ का इल्म तो जहांगीर की ज़बानी ही होगा, लेकिन मेरा अंदाजा है कि वो इतनी आसानी से ज़बान नहीं खोलेगा। मीर साहब इस बात का ख्याल रहे कि ये हमारा खास मेहमान है, इसे मरने नहीं देना। अभी उसकी ज़बान खुलवाओ, जब वो बोलने लगे तो मैं खुद उसकी तफ्तीश संभाल लूंगा। मुझे उससे बहुत कुछ उगलवाना है। और हाँ, कमांडर मुख्तार उसकी गिरफ्तारी पर बौखला कर कुछ भी कर गुजरेगा। इस एरिया के तमाम एजेंटों को सावधान यानी होशियार कर दो। आर्मी वालों से कह दो कि स्टैंड बाय रहें, कुछ भी मुमकिन है। मेजर रॉय ने अपनी राय पेश की। बोला, सर आज सुबह ही अगर इस एरिया में फौज का गश्त बढ़ा दिया जाए तो उनकी हौसला शिकनी होगी। अगर उन लोगों ने रास्तों पर घात भी लगानी है तो अभी हम उन्हें दिन के औकात में ही हंट कर सकते हैं। राइट कहकर कर्नल गोपाल कृष्णा ने अपने ऑपरेटर को फौरन सेंट्रल कमांड से राब्ते की हिदायत की और थोड़ी देर के बाद ही रात के आखिरी पहर में ब्रिगेडियर कमांडर लाइन पर उससे हम कलाम था। कर्नल गोपाल कृष्णा ने उसे सूरत हाल से मुत्तला करने के बाद अलग सुबह ही बांडीपुरा की तरफ जाने वाली सड़क के साथ साथ मौजूद पहाड़ी सिलसिले में फौज का गश्त बढ़ाने की दरखास्त की थी और उसे अपनी इत्तलात के हवाले से आगाह किया था कि उस एरिया में मुजाहिदीन ने ताज़ा मोर्चा बंदियां की हैं और अब वो घात लगाकर हमलों का सिलसिला शुरू करने जा रहे हैं। ब्रिगेड कमांडर भी रॉ का कुछ ज्यादा ही ताबेदार दिखाई दे रहा था। उसने एक लम्हे का तवक्कुफ किए बगैर अपने जवानों को रेड अलर्ट कर दिया था। भारतीय फौज के जवान तैयार हो रहे थे। सुबह सूरज की पहली किरण फूटने पर उन्होंने अपनी कार्रवाई का आगाज कर दिया। बांडीपुरा के गिरदोनिवाह में वाक़े छावनियों से भारतीय फौजियों के हालत जंग में तैयार दस्ते बर्क रफ्तारी के साथ बांडीपुरा की तरफ बढ़ रहे थे। उनके ग्रुप कमांडर्स ने बतौर खास पहले ही से सड़क के दोनों अतराफ गोलाबारी शुरू करवा दी थी। पहले एडवांस मशीनी दस्ते अपने दाएं बाएं शदीद गोलाबारी करते, जिसके बाद पैदल फौज उनके कवर में आगे बढ़ती। मुजाहिदीन इस अचानक उफ्ताद के लिए तैयार नहीं थे। उन्होंने तो कुछ मकामात पर घात सिर्फ इसलिए लगाई थी कि जब रॉ वाले उनके साथियों को शहीद करने की नीयत से उस तरफ लाएंगे तो वो अपनी मुमकिना हद तक मुदाफियत करके अपने कुछ साथियों की जिंदगियों को तो बचा सकेंगे। लेकिन इतनी बड़ी तादाद में फौज का हमला रोकने के लिए वो ज़हनी तौर पर तैयार नहीं थे। न ही उसके पास इस नौयत का असलहा था कि वो भारतीय फौज को उसकी जबान में जवाब दे सकते। अपनी बेबसी और सितम जरीफी का शिकार मुजाहिदीन अपने सीने में भारतीय फौज से दो दो हाथ करने के अज़ाइम लिए बादल नखास्ता पसपाई इख्तियार करने पर मजबूर हो गए। उनके कमांडर्स के लिए फिल वक्त सबसे अहम काम अपने मुजाहिदों की जिंदगी की हिफाजत थी। भारतीय फौज का ये कर्ज तो वो किसी भी वक्त सूद समेत अदा कर सकते थे। उन्होंने अपने मुजाहिदीन को गोलाबारी के आगाज पर ही हिदायत कर दी कि वो बुलंदी की तरफ वापस लौट जाएं और घने जंगलों में अपने महफूज ठिकानों पर मुंतकिल हो जाएं। पसपा होने वाले मुजाहिदीन की शदीद ख्वाहिश थी कि वो कुछ ही देर के लिए सही भारतीय फौज से दो दो हाथ कर लें, लेकिन उनके कमांडरों को इस तल्ख हकीकत का शिद्दत से एहसास था कि उनके पास बमुश्किल 2 मशीन गन्ने, 3-4 हैंड ग्रेनेड फेंकने वाली गन्ने और 2-4 रॉकेट लॉन्चर थे या फिर क्लैशनकोफ राइफलें। और उस सामान की हैसियत ही क्या थी? दुश्मन टैंकों और बख्तरबंद गाड़ियों पर सवार होकर अपनी तोपों के साथ उनके ताक़ुब में आ रहा था। उन्होंने पसपा होते हुए भी अपने महफूज ठिकानों से अपने निशाने पर आने वाले 10-15 भारतीयों को जरूर जहन्नम रसीद कर दिया था। 3 घंटे की उस गोलाबारी और बेतहाशा बारूद फूंकने के बाद भारतीय फौज के सुरमाओं ने जब उन पहाड़ी सिलसिलों का कंट्रोल संभाला और उन्हें इस बात का यकीन हो गया कि मुजाहिदीन मौजूद नहीं रहे, तो उनके 15 साथियों की लाशें उनका मुंह चिढ़ा रही थीं। उसके बरक्स मुजाहिदीन का एक जूता भी वहां नहीं था। अलबत्ता उनकी तरफ से फायरिंग की गई गोलियों के कुछ खौल और खाने पीने के कुछ खाली पैकेट इस बात का सबूत थे कि यहाँ कुछ देर पहले मुजाहिदीन मौजूद थे। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए।
कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।